दोस्तों, बानो चिड़िया और पीनो कवि दोनों के बच्चे चोरी करते हैं, लेकिन देखते हैं किसके बच्चे को मिलती है सजा और कौन बच जाता है। बानो चिड़िया अपने घोंसले के बाहर झाड़ू दे रही थी और निकी चिड़िया मजे से गाने गा रही थी। आज हम सब्जी लेने जाएंगे, गाजर लेंगे प्यारी प्यारी, बैंगन लेंगे गोल गोल, गाजर लेंगे प्यारी प्यारी, बैंगन लेंगे गोल गोल। बानो चिड़िया मुस्कुराकर बोली, बस बस निकी, गाने बाद में, सब्जी ले आए फिर कुछ बनाएंगे। थोड़ी देर बाद बानो चिड़िया अपनी छोटी टोकरी लिए आई और दोनों चिड़िया साथ उठकर मोर भाई की दुकान से सब्जी लेने पहुंच जाती हैं। आइए आइए, जंगल के सबसे ताजा सब्जियां हाजिर हैं। लाल गाजर, हरा धनिया, बैंगन, करेले, सब कुछ ताजा और मजेदार। बानो चिड़िया ने मोर भाई से कहा, मोर भाई, मुझे 1 किलो पालक और आधा किलो टमाटर दे दीजिए। जबकि बानो चिड़िया सब्जियां देखने लगी, निकी की नजर एक चमकती हुई लाल गाजर पर पड़ी। वो गाजर इतनी सुरख और रसीली लग रही थी कि निकी का दिल ललचाया। वाह, कितनी मजे की गाजर है, काश ये मेरी होती, काश अम्मी ये गाजर खरीद ले। पता नहीं अम्मी गाजर खरीदेंगी कि नहीं। निकी ने इधर उधर देखा, मोर भाई किसी और ग्राहक से बात कर रहे थे, बानो भी मसरूफ थी। चुपके से निकी ने चूंच बढ़ाई, गाजर पकड़ी और पड़पड़ाती हुए पीछे घोंसले की तरफ उड़ गए। बानो चिड़िया ने पलट कर देखा, अरे ये निकी कहाँ चली गई, अभी तो यहीं थी। जब बानो चिड़िया सब्जी लेकर वापस घोंसले में पहुंची तो देखा निकी चुपचाप बैठी है और पास एक गाजर पड़ी है। दूसरी तरफ पीनो को भी आ जाती है मोर भाई की दुकान पे। लाल गाजरें, गोल बैंगन, पत्तों वाला धनिया, हर चीज ताजा, खुशबूदार और दिल लुभाने वाली। इसी वक्त आती है पीनो का भी अपने चालाक और शौक तबीयत बेटी के साथ। इसका लाडले बेटा बग्गू कौवा जो रोज नई शरारत सोचता था। पीनो का भी, मोर भाई, ये आज क्या खास सब्जियां लाए हैं? आज की सब्जियों का कोई जवाब नहीं, बैंगन, गाजर, करेला, सब कुछ जंगल के ताजा खेतों से। बग्गू कौवा दिल में सोचता है, अम्मी रोज सब्जियां खरीदती हैं और रोज मेरी चोंच खाली रहती है, क्यों ना आज अपनी चोंच खुद भरूं। मोर भाई का ध्यान दूसरे ग्राहकों पर था। बग्गू ने चुपके से झपटा मारा और 1, 2, 3 गाजरें और 2 मोटे बैंगन अपनी चोंच में दबा लिए। फिर हल्का सा पर मारा और उड़कर पीछे एक दरख्त पर जा बैठा। पीनो कौवी ने एक आंख दूर से ये मंजर देख लिया। पहले तो उसकी आंखें फैली, फिर वो खलखला कर हंस पड़ी। पीनो खुशी से दिल में बोले, वाह मेरे शहजादे, क्या निराला अंदाज है खरीदारी का। थोड़ी देर बाद दोनों घर पहुंचे। पीनो ने सब्जियां बैग से निकाली और बग्गू ने चुपके से अपनी चोरी की गाजरें और बैंगन सामने रख दिए। दूसरी तरफ बानो चिड़िया घर पहुंची तो चूक कर कहा, ये गाजर कहाँ से आई निकी? निकी झिझकी, फिर आंखें नीची कर ली, आवाज कांपती हुई, अम्मी, मैंने मोर भाई की रेडी से उठा ली थी, मुझे वो बहुत पसंद आई थी, आप शायद ना लेती। बानो चुप हो गए। कुछ देर तक खामोशी छा गई, फिर वो नरमी से निकी के पास आए और इसके पड़ों पर हाथ रखा। मेरी प्यारी निकी, तुम्हें अगर कुछ पसंद आए तो मुझे बताना चाहिए था, हम खरीद लेते, लेकिन चोरी, चाहे छोटी हो या बड़ी, दिल को काला कर देती है। चोरी करने वाले का पहले ज़मीर शर्मिंदा होता है, फिर वो मर जाता है। निक्की की आंखों में आंसू आ गए। अम्मी, मुझे बहुत अफसोस है, मुझे लग रहा है मैं बहुत बुरी चिड़िया बन गई हूँ। बानो मुस्कुराकर, नहीं मेरी जान, जो गलती तस्लीम कर ले वो कभी बुरा नहीं होता। बस चलो हम मोर भाई से माफी मांगने चलते हैं और गाजर वापस कर देते हैं। निकी ने फौरन गाजर चूस में ली और माँ के साथ उड़ गई। मोर भाई अब भी सब्जियां सजा रहे थे।
مور بھائی، ہماری بیٹی سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے. یہ گاجر نکی نے آپ کی اجازت کے بغیر لے لی تھی. ہم معذرت چاہتے ہیں. معاف کر دیجیے مور بھائی، میں بہت شرمندہ ہوں. مور بھائی نے پہلے حیرت سے دیکھا، پھر مسکرا کر نکی کے سر پر ہاتھ رکھا. واہ، نکی تو بہت بہادر ہے. سچ بولنے کی طاقت ہے تمہیں. میں تمہیں دل سے معاف کرتا ہوں. آئندہ بس دھیان رکھنا. جی مور بھائی، اب کبھی چپکے سے کچھ نہیں لوں گی، وعدہ. بانو چڑیا اور نکی واپس گھونسلے کی طرف پرواز کر گئیں. نکی کا دل ہلکا تھا اور بانو کا دل خوشی سے بھر گیا. اس کی بیٹی نے آج سچ کا راستہ چنا تھا. پینو کوی گھر پہنچی تو چوک کر بولی، یہ کہاں سے آیا ہے سب کچھ؟ بگو کوا اکڑ کر بولا، امی، آج میں نے مور بھائی کی ڈیری پر خاص مشق کی. گاجر چپکے سے لیے، بینگن چپکے سے اٹھائے. ہائے ہائے، ہوشیار ہو گیا میرا بچہ. اب گاجروں کا مربع بنے گا اور بینگن کا بھرتا. کیا ہی مزیدار کھانے ہوں گے مفت کے. امی، اگر آپ چاہیں تو میں روز چوری کر کے لے آیا کروں گا. کیوں نہیں بیٹا، اگر مفت کا مال یوں ہی آتا رہا تو ہم تو جنگل کے مہارانی بن جائیں گے. اس کے بعد بگو کوے کی ہمت اور بڑھ گئی. اگلے دن وہ کسی اور پرندے کی چھتری چرا لایا، پھر کسی کی پانی کی بوتل، کسی کا سبزی والا تھیلا. ہر دن اس کی چوچ میں کچھ نہ کچھ چوری کا سامان ہوتا، اور پینو کوی اسے روکتی نہیں تھی بلکہ نئے کھانے کے منصوبے بناتی. بیٹا، کئی بینگن والے چنے بنانا، پرسوں چوری کے سیب سے مربع بنے گا. امی، کل مور بھائی کے پاس چمچماتے ٹماٹر رکھے تھے، سوچ رہا ہوں اچھے نیچے سے اٹھا کر لے جاؤں. پینو تالیاں بجاتے ہوئے، شاباش میری چمکتی ستارے. جنگل کے باقی کوے تو صرف کائیں کائیں کرتے ہیں، میرا بگو تو چوریوں کا بادشاہ ہے. مگر جنگل کے کچھ پرندوں نے یہ حرکتیں دیکھنا شروع کر دی تھی. کوئی سرگوشی کرتا، کوئی چونچوں میں چہچہاتا. میٹھو طوطا اپنے دوست سے، یار یہ بگو کوا روز نئی چیزیں لے آتا ہے، لگتا ہے معاملہ گڑبڑ ہے. مگر پینو اور بگو کوا ابھی بھی ہوش میں نہ آئے تھے. وہ تو ہر دن نئی چوری کو چالاکی کا نام دے کر جشن مناتے. اب بگو کوا صرف سبزیاں یا پھل نہیں چراتا تھا، وہ روز نئی بڑی چوری کرتا تھا. کبھی چڑیا کے بچے کا اسکول بیگ، کبھی ہدہد کا چشمہ، کبھی طوطے کی قیمتی کتاب. اور ایک دن حد ہو گئی. بطخ آنٹی کے گھر سے بگو کوے نے سونے کی پلیٹ چرا لی. بطخ آنٹی کا گھر جنگل کے کنارے پر تھا. وہ صاف ستھری اور قدرے سخت مزاج بطخ تھی جنہیں صفائی اور سلیقہ بہت پسند تھا. ایک دن وہ باورچی خانے میں تھیں کہ اچانک ایک سایہ نظر آیا. بگو کوا سونے کی پلیٹ چونچ میں دبا کر اڑنے لگا. بطخ نے دیکھ لیا. چور چور، میری پلیٹ، اور میری خدا، میری پلیٹ، وہ میری پلیٹ میرے باپ کی نشانی تھی، چور. بطخ فوراً اٹھتی ہوئی جنگل پولیس اسٹیشن پہنچی. پولیس افسر عقاب خان ایک سخت گے سچ کے پجاری پرندہ تھا. جناب، میرے گھر میں دن دہاڑے چوری ہو گئی. وہ بگو کوا تھا، میں نے خود سے دیکھا. عقاب خان تنگ کر کے آنکھیں بولا، او، یہی بگو جس کی چوریوں کی شکایت پہلے بھی آئی ہے. اب بہت ہو گیا، اب وہ قانون کے ہاتھ سے نہیں بچے گا. اگلی صبح پولیس نے بگو کو گھیر لیا. وہ جیسے ہی نئی چوری کی تیاری میں نکل رہا تھا، اچانک چاروں طرف سے عقاب خان اور اس کے سپاہیوں نے بگو کو گھیر لیا. بگو کوا، تمہیں چوری کے الزام میں گرفتار کیا جاتا ہے. اب نہ گاجر بیچے گی، نہ بیگن، اور نہ تمہاری چونچ. صاحب پلیز مجھے معاف کر دے، میں نے صرف ذرا سی چوری کی تھی، پلیز پلیز مجھے معاف کر دے. ذرا ذرا سے جرم ہی کی دھوار بنتی ہے. بگو اب جاؤ، قید خانے میں بھرتا اور مربع بناؤ. پولیس اسے لے گئے. جنگل کے سب پرندے حیران رہ گئے. جب پینو کوے کو خبر ملی کہ بگو گرفتار ہو گیا ہے تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی.